अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपके मेज़बान आसमा इकबाल। प्रोग्राम का आगाज़ आज हम कर रहे हैं जर्मन के शहर बर्लिन से पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी और एक बहुत अच्छी खबर से। नाज़रीन, पाकिस्तान ने फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की तमाम शराइत मुकम्मल कर ली हैं। जी हाँ, पाकिस्तान ने वो कर दिखाया है जिसका बहुत सालों से इंतज़ार किया जा रहा था। पाकिस्तान तो अपनी एफर्ट्स करता रहता था, लेकिन बारहा ये कहा गया FATF के जानिब से कि पाकिस्तान कुछ शराइत जो है वो पूरी नहीं कर पा रहा है, इसलिए उसे ग्रे लिस्ट से नहीं निकाला जा सका। लेकिन अब की दफ़ा FATF के एलामिया में बताया जा रहा है कि पाकिस्तान का दौरा करके शराइत की तकमील की तस्दीक कर दी जाएगी और जाहिर है कि पर उसके बाद पाकिस्तान जो है ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा। वज़ीर मुमलिकत बराए खारिजा उमूर हिना रब्बानी खर ने बर्लिन से वीडियो पैगाम में पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद का पैगाम जारी करते हुए बताया कि बैनुल-अक़वामी बरादरी ने मुत्तफ़क़ा तौर पर हमारी कोशिशों को सराहा है। हमारी कामयाबी 4 साल के मुश्किल सफ़र का नतीजा है। नाज़रीन, भारत की कोशिश थी कि पाकिस्तान को हर हाल में ब्लैक लिस्ट कर दिया जाए, लेकिन पाक फ़ौज ने इस साजिश को भी नाकाम बनाया। FATF के तहत टेरर फाइनेंसिंग के 27 में से 27 पॉइंट्स और मनी लॉन्ड्रिंग के 7 में से 7 पॉइंट्स पर अमल दरामद को यकीनी बनाया। दोनों एक्शन प्लान्स कुल मिलाकर 34 निकात पर मुश्तमिल थे। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और काउंटर टेररिस्ट फाइनेंसिंग पर मबनी इस एक्शन प्लान को 4 साल की मुसलसल कोशिशों के बाद मुकम्मल किया गया और पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से वाइट लिस्ट की तरफ गामजन कर दिया गया। नाज़रीन, आपको बताएं कि इस ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पाकिस्तान ने किस तरह अनथक कोशिश की। जर्मनी में होने वाला ये जो इजलास है, इसके एलामिये में क्या कहा गया है और FATF की वाइट लिस्ट में शामिल होने से अब हमें क्या फ़ायदा हासिल होने जा रहा है, या यूँ कह लीजिए कि पाकिस्तान जब तक ग्रे लिस्ट में था तो पाकिस्तान को क्या क्या नुकसानात बर्दाश्त इसकी वजह से करने पड़ रहे थे। ये सारी चीज़ें हमने एक डिटेल्ड पैकेज के अंदर समोई हैं। पहले आपको ये पैकेज दिखाएंगे, फिर हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, उनका तज्ज़िया भी लेंगे, उनकी राय भी लेंगे इस बारे में। FATF का 4 रोजा इजलास मंगल को जर्मनी के शहर बर्लिन में शुरू हुआ। FATF के 206 अरकान और मुबस्सिरीन की नुमाइंदगी करने वाले मंदुबीन इजलास में शरीक थे। पाकिस्तानी वफ्द की नुमाइंदगी वज़ीर मुमलिकत बराए खारिजा उमूर और चेयरपर्सन नेशनल FATF कोऑर्डिनेशन कमेटी हिना रब्बानी खर ने की। इजलास के बाद फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के सदर डॉक्टर मार्क्स ने कहा कि इस्लामाबाद ने 34 नकात पर मुश्तमिल 2 एक्शन प्लान मनी लॉन्ड्रिंग, दहशतगर्दी की फाइनेंसिंग रोकने के लिए इस्लाहात मुकम्मल कर ली हैं। ये पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम के लिए अच्छा होगा। FATF का वफ्द कोरोना की सूरत हाल देखकर जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगा। The FATF has now recommended an on-site visit to check that Pakistan's reforms are in place and can be sustained into the future. Pakistan is not being removed from the grey list today. The country will be removed from the list if it successfully passes the on-site visit. वज़ीर मुमलिकत बराए खारिजा हिना रब्बानी खर ने पाकिस्तानी कौम को खुशखबरी सुनाई कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान के दोनों एक्शन प्लान को मुकम्मल करार दे दिया है। बैनुल अक़वामी बिरादरी ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर हमारी कोशिशों को सराहा है। हमारी कामयाबी 4 साल के मुश्किल सफर का नतीजा है। FATF ने यूनानिमसली पाकिस्तान के तमाम पॉइंट्स पे, तमाम एक्शन प्लान्स के पॉइंट्स पे पाकिस्तान को क्लियर कर दिया है और कहा है कि पाकिस्तान की परफॉर्मेंस इज अप टू मार्क। एक टेक्निकल इवैल्यूएशन की टीम पाकिस्तान भेजी जाएगी। हमारी पूरी कोशिश है कि ये टेक्निकल इवैल्यूएशन की टीम अक्टूबर 2022 के प्लेनरी साइकिल से पहले अपना काम इख्तिताम करे और हमने उनको इंश्योर किया है कि वी विल इंश्योर देयर कंफर्ट, ईज और उसके साथ इंशाल्लाह अक्टूबर 2022 में ये हमारा FATF की ग्रे लिस्ट पे निकलने का प्रोसेस इख्तिताम पे पहुंचेगा। और अब हम चाहेंगे कि पाकिस्तान इंटरनेशनल रेगुलेटरी सिस्टम, फाइनेंशियल रेगुलेटरी सिस्टम का हिस्सा बन के अहेड ऑफ द कर्व ही रहे। गुज़िश्ता 2 साल से पाकिस्तान को लॉफेयर का सामना रहा और बिलखुसूस भारत की लॉबी ने पाकिस्तान के लिए बहुत सी मुश्किलात पैदा की। पाकिस्तान को 2018 में ग्रे लिस्ट में डाला गया और भारत की कोशिश थी कि हर हाल में ब्लैक लिस्ट करवाया जाए। ताहम पाक फौज ने इस भारतीय साजिश को नाकाम बना दिया। पाक फौज की कोशिशों से FATF के तहत टेरर फाइनेंसिंग के 27 में से 27 पॉइंट और मनी लॉन्ड्रिंग के 7 में से 7 पॉइंट्स पर अमल दरामद को यकीनी बनाया। दोनों एक्शन प्लान्स कुल मिलाकर 34 नकात पर मुश्तमिल थे। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और काउंटर टेररिस्ट फाइनेंसिंग पर मबनी इस एक्शन प्लान को 4 साल की मुसलसल कोशिशों के बाद मुकम्मल किया और पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से
وائٹ لسٹ کی طرف گامزن کیا۔ حکومت پاکستان کی مشاورت سے چیف آف آرمی سٹاف کے احکامات پر 2019 میں JHQ میں DGM کی سربراہی میں اسپیشل سیل قائم کیا گیا، جس کو 5 نکات پر عمل درآمد کی ذمہ داری سونپی گئی۔ اس سیل نے 30 سے زائد محکموں، وزارتوں اور ایجنسیز کے درمیان کوارڈینیشن میکانزم بنایا اور اس پر عمل درآمد بھی کروایا۔ اس سیل نے دن رات کام کر کے منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنانسنگ پر ایک مؤثر لاہے عمل ترتیب دیا۔ پاکستان نے اپنا 2021 کا ایکشن پلان مقرر ڈیڈ لائن یعنی جنوری 2023 سے پہلے ہی مکمل کر لیا۔ گزشتہ 4 سال کے دوران پاکستان نے دہشت گردوں کی مالی معاونت اور منی لانڈرنگ میں کمی آئی۔ FBI نے 22,000 سے زائد کیسز میں 351 ملین کے مالی جرمانے عائد کیے اور ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ انہیں عدالتوں سے سزائیں بھی دلوائیں گئیں۔ ماہرین کے مطابق پاکستان کے گرے لسٹ سے نکلنے کے بعد پاکستان عالمی تجارت کے مخصوص بند دروازے کھل جائیں گے۔ پاکستان میں سرمایہ کی غیر قانونی نقل و حرکت رکے گی تو اس کا فائدہ عام عوام کو بھی ہوگا۔ اس سے نہ صرف حکومت کو دستاویزی معیشت بنانے میں مدد ملے گی بلکہ قانونی لین دین میں اضافے سے ٹیکسوں کی وصولی بھی بہتر ہوگی۔ سب سے بڑھ کر دہشت گردوں کی مالی معاونت اور سہولت کاری رکنے سے ملک میں امن و امان کی صورتحال میں بھی بہتری آئے گی۔ بالکل جی، پاکستان میں بہت سارے معاملات اس لسٹ سے نکلنے کے بعد بہت زیادہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ پاکستان کے لیے یقیناً ایک بہت بڑی خبر ہے۔ کتنی خوش آئند ہے، کب یہ وزٹ ہو رہا ہوگا، کب تک پاکستان باقاعدہ طور پر اس گرے لسٹ سے نکل جائے گا، کب تک تصدیق ہو جائے گی، یہ ساری چیزیں جان لیتے ہیں ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب سے۔ سابق سفیر رہے ہیں پاکستان کے لیے اور اکثر ہمارے پروگرام میں ہماری ریکویسٹ پر موجود ہوتے ہیں، آج بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب۔ وعلیکم السلام، تھینک یو فار ہیونگ می ان یور پروگرام۔ بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک چیز، جس طرح سے ہنا ربانی کھر مبارکباد دے رہی ہیں قوم کو، آپ کا تجزیہ، آپ کی رائے کیا ہے؟ کتنی بڑی خبر ہے یہ ہم پاکستانیوں کے لیے؟ خاص طور پر میں چاہوں گی کہ جو عام پبلک ہے اس کے لیے اگر آپ اس کو آسان کر کے سمجھا دیں کہ کتنا بڑا یہ ٹاسک ہے جو پاکستان نے بالآخر پورا کر لیا ہے، فائنانشیل ایکشن ٹاسک کی اس یہ جو گرے لسٹ ہے اس سے نکلنے کے لیے جو اقدامات پر عمل درآمد مکمل کر لیا ہے پاکستان نے۔ جی ہاں، اس وقت پاکستان پر جو کالی گٹائیں چھائی ہوئی تھیں بہت سارے معاملات میں، جس میں کہ دنیا بین الاقوامی طور پر مہنگائی اور ہمارے ملک کے جو اپنی صورتحال، پولیٹیکل ٹرموائل، تمام کی وجہ سے ملک بہت زیادہ پریشر میں تھا۔ ایسے میں ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اور ایک بہت اچھی خبر یقیناً ہمارے لیے ایک اچھی نوید سناتی ہے۔ اور وہ کس لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں کہ ایک اچھی خبر، کہ اگر اس کا امپیکٹ دیکھا جائے کہ اس تمام عرصے میں جس عرصے میں ہم گرے لسٹ پہ رہے ہیں اس میں بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ تقریباً $38 بلین کا امپیکٹ پڑا ہے ہم پر نقصان کا۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، ایک بہت بڑی تھنک ٹینک نے اس پر اپنے اسٹڈی شائع کی ہوئی ہے۔ تو 38 بلین کا تو ہم جو نقصان اٹھا چکے اس کی وجہ سے وہ اٹھا چکے۔ امپیکٹ سے مراد کہ ہمارے پاس انویسٹمنٹ نہیں آئی، ہمارے پاس ملٹی نیشنل ادارے جو ہیں وہ انہوں نے اجتناب کیا، ہمارے پاس جو کمرشل سیٹ اپس ہیں، آرگنائزیشنز ہیں دنیا کے، انہوں نے اجتناب کیا ہماری مدد کرنے سے۔ اسی طریقے سے اور بہت سارے معاملات میں ان تمام کا اگر احاطہ کیا جائے تو اسٹڈی کہتی ہے 39۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں یقیناً انڈیا کی طرف سے دھکیلا جانے کی کوشش کی گئی کہ بلیک لسٹ میں اگر ملیشیا، چائنا کے ہمیں ساتھ نہ ہوتا اور ٹرکی کا بھی ایک وقت میں، تو ہم شاید اس وقت انڈیا اپنے طور پر بڑی کوشش کر چکا تھا۔ لیکن ہمارے 3 ووٹوں کی ضرورت پڑتی ہے کہ آپ گرے لسٹ سے بلیک لسٹ میں نہ جائیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ فارن منسٹر انڈیا کے انہوں نے خود بیان کیا تھا کہ ہم نے لابنگ کی اور ہم نے پاکستان کو گرے لسٹ میں سے نہیں نکلنے دیا ہے۔ لیکن اب اس کے 2 رخ میں سامنے آپ کے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلا اس کا رخ ہے پروسیجرل۔ پہلا رخ اس کا یہ ہے، پہلا اینگل یہ ہے کہ FATF کے بہت سارے لوازمات ہیں، بہت سارے پوائنٹس ہیں جس کی تعمیل کرنی پڑتی ہے، اور وہ ایک ٹیکنیکل معاملہ ہے جسے کہ نمٹانا پڑتا ہے۔ جیسے پاکستان نے پچھلے 4 سال کی تقویٰ سے اس کو نمٹایا، یعنی کمپلائنس کی۔ اس میں 200 سے زیادہ پیرامیٹرز ہیں جس کو کہ FATF دیکھتی ہے، اپنے
ایشیا پیسیفک گروپ کے تحت اور جو اس کا اپنے دوسرے میکینزم ہے, اور اس میں جب انہوں نے 27 پوائنٹ پہلے ہم پر رکھے کہ آپ اس کی کمپلائنس کریں, اور اس کے بعد 7 پوائنٹس رکھے, تو یہ ہو گئے 34, جس میں سے 2 پوائنٹس بہت ہی دشوار اور بہت ہی مشکل تھے, کیونکہ وہ 2 پوائنٹس ایسے تھے جو کہ سیکورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن 1267 اور 1373 کے تحت جو سینکشن لسٹ تھی, اس میں ہمارے ملک کے کچھ شہری, جس میں حافظ سعید بھی شامل تھے, وہ کچھ شامل تھے, جس کی وجہ سے ہمیں دشواریاں پیش آ رہی تھیں. اور پھر اس کے علاوہ ہمیں اپنی لیجسلیشن کو کمپلائنس کے طور پر ہمیں اس کو انیکٹ کرنا پڑا, کچھ قوانین بنانے پڑے, کچھ قوانین میں سختیاں کرنی پڑیں. یہ تمام کی تمام چیزیں کرنے کے بعد آن گراؤنڈ اس کی امپلیمنٹیشن کرنی پڑی. آپ اندازہ کریں کہ یہ فورم یعنی کہ FATF, جس کو کہ اپنی ذاتی طور پر تو امپلیمنٹیشن کی پاور نہیں ہے, لیکن اس کی وجہ سے OECD اس کی امپلیمنٹیشن, اقوام متحدہ کا ادارہ ہے, اس کی امپلیمنٹیشن کی پاور ہے, اور اس کی وجہ سے دنیا کے 4 ایسے ادارے جو کہ کمرشل بھی ہیں اور جو کہ ملٹی لیٹرل لینڈرز اور ڈونرز بھی ہیں, جیسے ورلڈ بینک ہو گیا, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو گیا, IMF ہو گیا, باقیوں کی طرف سے بھی وہ اجتناب کرتے ہیں اگر آپ گرے لسٹ میں رہیں یا بلیک لسٹ میں چلے جائے کوئی بھی ملک. تو اس وقت گرے لسٹ میں 23 کنٹریز ہیں, انکلوڈنگ UAE, جارڈن, فلپین, بڑے بڑے کنٹریز اس وقت ہیں. اور اس وقت پاکستان کا ایک اس وقت تمام پوائنٹس پر کمپلائنس, اور FATF کے پریزیڈنٹ کی اپنے اسٹیٹمنٹ, اپنے الفاظ, اپنی زبان, اپنے لہجے میں یہ بات کرنی کہ پاکستان نے بہترین کارکردگی کا ثبوت دیا ہے, قابل ستائش بات ہے. اور یقیناً میں پاکستان کے لیے, پاکستان کی ترقی کے لیے, خاص طور پر پاکستان کی معیشت کے لیے یہ چیز بہت زیادہ, ڈاکٹر صاحب آپ نے صحیح فرمایا کہ بہت بڑی ایک چیز ہے. لیکن مجھے ذرا یہ بتا دیجیے گا کہ اس کا بعد کا جو طریقہ کار ہے, کوئی بھی ملک اگر جو اہداف اس کو دیے جاتے ہیں, جس طرح سے 34 اگر نکات تھے, ان پر پاکستان نے عمل کر لیا ہے, تو واٹ نیکسٹ, آگے اب کیا ہو رہا ہوگا؟ ان کا وفد جو ہے FATF کا, وہ پاکستان کا دورہ کر رہا ہوگا. جن شرائط کے بارے میں پاکستان کہہ رہا ہے کہ ہم نے پوری کر دی ہیں, یہ جائزہ جو ان کی جانب سے لیا جائے گا, اس جائزے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ کیا وہاں پر بھی ابھی کچھ نہ کچھ خدا نخواستہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جائزہ لینے کے لیے کسی ملک کا دورہ کیا جائے اور پھر کہا جائے کہ نہیں سچویشن ویسی نہیں ہے جیسی ہمیں وہاں بیٹھ کر لگا, یہاں اس ملک کے اندر تو سچویشن کچھ اور بتا رہی ہے؟ جی ہاں, یہ کچھ خود پریزیڈنٹ جو ہے FATF کا, اس نے خود بتا دیا کہ ہماری ٹیم جو جائے گی آن سائٹ وزٹ کر کے وہ دیکھے گی کہ جو یہ 34 پوائنٹس ہیں اس پہ عمل درآمد مکمل طور پر ہو گیا ہے. لیکن وہ 34 پوائنٹ پر تو پہلے ہی جو ایشیا پیسیفک گروپ تھا اس نے پہلے ہی اپنا جائزہ لیا ہے, اور اس نے جائزہ لیا ہے ہر لحاظ سے, ہر اینگل سے, اور اس نے اس کے بعد رپورٹ پیش کی ہے FATF کو, اور اس کے بعد یہ ہوا ہے تو اس کا جائزے تو مختلف سطح پر ہو چکا ہے. اور اب یہ ہے کہ جو ہمارا ایک چھوٹا سا ویک لنک ہے, جسے مجھے یقین ہے کہ ہم اس کو بھی دور ان کے آنے سے پہلے اور ان کے دوران ہم کر لیں گے, اور وہ ہے ہماری پروسیکیوشن کا. اور پروسیکیوشن کی وجہ سے کنوکشن جو کم ہوتی ہے, وہ خاص طور پر ان کا جو ہے معاملہ, وہ ایک چھوٹا ہمارا ویکنیس ہے, اور ایک دو چھوٹے موٹے, لیکن اس کو بہرحال انہوں نے کمپلائنس میں شامل کر لیا ہے. لہٰذا اب صرف میرے اپنے مطمع نظر میں کہ ہماری جو اس وقت محنت رہی ہے, اور تمام اداروں کی, جس میں کہ ہمارے جو ایگزیکٹو کمیٹی میں فائنانس سیکٹری اس کے ہیڈ کر رہے تھے, لا کے سیکٹری, انٹیریئر اور فارن سیکٹری, نیب کے چیئرمین, FBR کے چیئرمین, FIA, ANF, اسٹیٹ بینک, ISI. بتانا چاہ رہی تھی ڈاکٹر جمیل صاحب کہ جو ہماری سیاسی اور عسکری قیادت ہے, یقینی طور پر ان کو بہت زیادہ اس کا کریڈٹ جاتا ہے. لیکن جمیل صاحب میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری, انہوں نے, ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے بہت سارے دنوں میں بہت زیادہ ممالک کے دورے کیے ہیں. یورپی ممالک بہت سارے ایسے ہیں جن کو انہوں نے اعتماد میں لینے کی کوشش کی ہے. جرمنی کی وزیر خارجہ جب آتی ہیں, ان سے جو انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں, ان کو جس طرح سے پاکستان کے معاملات سے آگاہ کیا ہے, پاکستان کے ایفرٹ سے جس طرح سے
آگاہ کیا ہے، پھر ان کا اس سارے مسئلے کو پاکستان کے مفاد کے لحاظ سے ٹریٹ کرنا اور اس طرح سے ٹریٹ کرنا کہ پاکستان جو ہے اس کی جانب سے جو اقدامات کیے گئے ہیں خاص طور پر گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے اس کو دنیا کے سامنے اس طرح سے رکھا جائے کہ ان کو ایکسیپٹ بھی کیا جائے. اس ساری ایکسرسائز کو جو کی گئی وزیر خارجہ کی جانب سے، دورے کیے گئے، ملاقاتیں کی گئیں، کوششیں کی گئیں، اس پر آپ کیا کہیں گے جمیل احمد خان صاحب؟ یہ ماڈل اتنا اچھا ماڈل ہے اور سفارتکاری میں یہ ماڈل ہی زیادہ کارگر ہوتا ہے جو کہ اب چل رہا ہے، جو کہ فارن منسٹر نے اس وقت اڈاپٹ کیا ہے، جو کہ اس کو سپورٹ ملی ہے ہنا ربانی خان صاحبہ کی طرف سے، جو اس کو فارن آفس کی طرف سے، جو دوسرے اداروں کی طرف سے. اس لحاظ سے ہوتا کیسے ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ملٹی لیٹرل ادارے ہیں ظاہری طور پر، اور اس کو اگر ویسے دیکھا جائے عمومی طور پر، تو نظر آتا ہے کہ بڑے رولز، ریگولیشنز، پروسیجرز، انٹرنیشنل لا، یہ درست ہے کہ وہ سارے بھی کمپلائی ہوتے ہیں. پس پردہ اس کے پیچھے پالیٹکس بھی ہوتی ہے. آپ کی یاد ہوگا پچھلی دفعہ بڑی پالیٹکس چل رہی تھی FATF میں، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ انڈیا کے خود فارن منسٹر نے مان لیا ہے کہ کیا پالیٹکس اور کیا لابنگ چل رہی تھی. تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمارے عسکری ادارے میں، ہمارے اس میں MO ڈائریکٹریٹ میں اس کے لیے کوارڈینیشن سیل بنایا گیا، جس نے بڑے فعال طریقے سے تمام اداروں کے لیے کام کیا اور کوارڈینیٹ کیا، اور جس کی وجہ سے ہم نے کمپلائی کیا. تو اب اس میں بیسیکلی سلسلہ یہ ہے کہ یہ جو جتنے بھی ہمارے اس وقت مراحل باقی رہ گئے ہیں، ان مراحل کے لیے اب کوئی مرحلہ اتنا کٹھن نہیں ہے جس کٹھن مرحلے سے ہم پہلے گزر چکے. جمیل صاحب کہ اس کو کسی کی جانب سے کٹھن بنایا جا سکتا ہے. میں بات کرنا چاہ رہی ہوں بھارت کی، کہ جس طرح سے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے یہ جو گرے لسٹ ہے اس میں پاکستان شامل رہے. انفیکٹ وہ تو یہ چاہ رہے تھے کہ کوئی بلیک لسٹ ہے اس میں پاکستان شامل ہو جائے. مطلب پاکستان کے ساتھ جتنا برا ہو سکتا ہے بھارت نے یہ ہر فورم پر چاہا ہے کہ اتنا برا وہ کروا سکے، اور ایسا ہی اس نے پاکستان کے اس گرے لسٹ میں نام کو لے کر بھی ایفرٹس کرتے رہے اور اس کا انہوں نے اقرار بھی کیا. تو ابھی یہ جو وزٹ کیا جانا ہے اس وفد کی جانب سے، اس میں بھی ہم کہیں نہ کہیں دیکھیں گے کہ بھارت یا کوئی اور قوت جو ہے وہ اس طرح کی کوئی چیز کر جائے خدا نہ خواستہ جو پاکستان کے لیے پرابلم کریٹ کر جائے دوبارہ سے. اس کے چانسز ہیں یا نہیں ہیں؟ بس ہم ایزی ہو جائیں کہ نہیں. چانسز سے زیادہ اس پر تو یقیناً وہ بھارت کرے گا. بھارت ہمارا جس کو کہتے ہیں سجن تو نہیں ہے نا، ہمارا دوست تو نہیں ہے. بھارت تو چاہے گا کہ یہ جو ہماری کامیابی ہوئی ہے اس میں کسی طریقے سے رخنہ اندازی کرے. لیکن آپ کو یہ میں بتاتا چلوں، اور آپ کے ناظرین کی آگاہی کے لیے میں بتاتا چلوں، اس کے پس پردہ جو یہ اس وقت فیصلہ ہوا ہے، ہم نے انگیجمنٹ کی ہے تمام 37 ممالک جو اس کے ممبرز ہیں، 39 ممالک جو FATF کے ممبر ہیں، ان کو ہم نے جا کے وضاحت غیر رسمی طور پر بتایا ہے کہ ہم کمپلائنس کر چکے ہیں اور ہم اس پہ اب کمپلائنٹ ہیں. ہم اس کے تمام تر پیرامیٹرز کو دور کر رہے ہیں اور باقی چیزیں بھی ہم ان کو بتائی ہیں، جس کے نتیجے میں ہماری اس دفعہ ایفرٹ زیادہ کامیاب ہو گئی اور انڈیا کی ایفرٹ کامیاب نہیں. اس کے علاوہ فارن منسٹر نے جو اس وقت بلنکن سے ملاقات کی ہے، سیکرٹری آف اسٹیٹ یونائیٹڈ اسٹیٹس کے، تو اس کی آپ نے کل کے اسٹیٹمنٹ میں دیکھ لیا. ٹیڈ پرائس کی اسٹیٹمنٹ جو وائٹ ہاؤس کے اسپوکس پرسن ہے، انہوں نے کہا بہت کامیاب بات چیت ہوئی. تو یہ کامیابی بات چیت میں جو ہونے کی، جو پچھلے 4-5 سالوں سے نہیں ہوئی تھی، اس کامیابی کے نتیجے میں اور باقی جو انگیجمنٹ باقی ممالک کے ساتھ ہم نے کی، ہمارے فارن آفس نے اور منسٹر نے کی، اس کا یقیناً، کیونکہ دیکھیں یہ جو FATF ہے جس طرح میں بتا رہا تھا، اس کا ایک پولیٹیکل اینگل ہے جو کہ نظر نہیں آتا، اور اس کا ایک لیگل اینگل ہے یا کہ پروسیجرل اینگل ہے. پروسیجرل اینگل تو آپ ساروں نے ہم نے دیکھ لیا، 34 پوائنٹ وغیرہ وغیرہ، لیکن 200 پیرامیٹر اس کے، لیکن اس کا جو پولیٹیکل اینگل ہے وہ نظر نہیں آتا ہے، وہ مبہم ہوتا ہے. اسی طریقے سے سیکیورٹی کاؤنسل کا ایک پولیٹیکل اینگل ہے اور ایک انٹرنیشنل لا کا اینگل ہے. اسی طریقے سے جنرل اسمبلی کا. اس دفعہ ہم نے پولیٹیکل اینگل کو بھی کور کیا، جو کہ آپ یہ دورے دیکھ رہی ہیں. فائدہ بھی بہت زیادہ ہوا ہے، جس کا اتنے سالوں سے جس کا انتظار کیا جا رہا تھا. گزشتہ 4 سال سے جو ایفرٹس ہو رہی تھیں اور بہت زیادہ کوششیں کی جا رہی تھیں، ان کوششوں کو زیادہ برابر جو ہے وہ وزیر خارجہ کے ایفرٹس نے، خاص طور پر ان ملاقاتوں نے اس کے اندر بہت زیادہ رنگ جو ہے وہ ڈالا ہے اور کردار جو ہے وہ ادا کیا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور سوال جو یہاں بنتا ہے، انشاءاللہ ابھی جب دورہ کر رہا ہوگا یہ وقت پاکستان اس گرے لسٹ سے نکل جائے گا بہت جلد،
اس کے بعد کے معاملے پر ذرا بات کر لیتے ہیں کہ پاکستان کو اب ریگولیٹری سسٹم، فائنانشیل ریگولیٹری سسٹم کے تحت رہ کر کام کرنے کا موقع ملے گا. ظاہر ہے اب جو ٹیرر فائنانسنگ ہے اور منی لانڈرنگ سے متعلق نئے قوانین ہیں، وہ تمام قوانین ہم دیکھ رہے ہیں، قوانین ہیں یا سزائیں ہیں، وہ عالمی معیار کے مطابق کر دی گئی ہیں پاکستان کے اندر. کیا ان قوانین کو آگے چل کر بھی وقت کے ساتھ ساتھ اپ گریڈ یا ترمیم کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ آئندہ بھی کسی مشکل سے بچا جا سکے، یا بس اب کی دفعہ ہم نے ان 34 نکات پر عمل کر لیا ہے اور اب آئندہ بہت سارے آنے والے سالوں کے لیے ہم محفوظ ہو گئے ہیں، اب ہمیں دوبارہ سے گرے لسٹ میں کوئی نہیں ڈال سکتا، ہم ان پہ عمل کریں نہ کریں، ان کو اپ گریڈ کریں نہ کریں؟ یہ دیکھیں بہت کلیدی نقطہ آپ نے اٹھایا ہے، اور یقیناً اگر ہم نے اس میں کنسسٹنسی نہیں رکھی، آج کے جو بیان آپ نے دیکھا پریزیڈنٹ کا، اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کو جائیں گے آن گراؤنڈ جائزہ لیں گے کہ یہ کمپلائنس کے علاوہ سسٹینیبلٹی ہے یا نہیں ہے اس میں. یہ جو آپ کا نقطہ ہے یہ آج پریزیڈنٹ نے ادھر سے اٹھایا ہے، تو ہمارے اپنے مفاد میں ہے، چاہے ایف اے ٹی ایف ہو یا نہ ہو، ایف اے ٹی ایف کا ادارہ ہو یا نہ ہو، ہمارے اپنے مفاد میں ہے کہ ہم اپنے ملک میں ان تمام ڈیجیٹلائزیشن کو، ڈاکومنٹیشن کو مزید تاخیر کے کافی ٹھیک ہو گیا ہے، مزید اگر کوئی اس میں نوک پلک اس کی ٹھیک کرنی ہے ضرور کرنا چاہیے. اس کے بغیر اکانومی ہماری بلیک اکانومی میں دھنستی چلی جائے گی، ہمارے پہ کرپشن جو ہے وہ کم نہیں ہو سکے گی، ٹیکس ایویژن کم نہیں ہو سکے گی، پیرلل اکانومی چلتی رہے گی. تو یہ تمام کے تمام تو بڑے مضر ہیں ہمارے ملک کے معیشت کے لیے، اور ایک غریب آدمی کو پھر اس کا ریلیف نہیں مل سکے گا جب ہمارے پاس ریسورسز نہیں پڑیں گے. اور دنیا افہام میں جو ہماری قدر و منزلت ہے اس میں وہ اسی صورت میں ہے کہ ہم کمپلائنس ہو، گلوبل جو پیرامیٹرز ہیں اور گلوبل آبلیگیشنز کے کمپلائنس ہو. ایف اے ٹی ایف ہو گیا، او ای سی ڈی ہو گیا، اس کے علاوہ انٹرنیشنل قوانین، یو این چارٹر، یونیورسل چارٹر، یہ تمام کے تمام ٹریٹیز، یہ ساری کے ساری ہماری انٹرنیشنل آبلیگیشنز ہیں. اس کو ہم نے کرنا ہے کیونکہ وی آر اے ممبر آف یونائٹڈ نیشن، وی آر اے ممبر آف دی کمیونٹی آف دی. تو اس لحاظ سے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو برقرار رکھیں، سسٹین رکھیں، ایویلویٹ کرتے رہیں، اپ ڈیٹ کرتے رہیں. دنیا اقوام میں جس طرح اپ گریڈنگ ہو رہی ہے اور جس طرح انٹرنیشنل لاز مزید ٹریٹیز میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کو ہمیں اپ گریڈ کرنا ہوگا اور کرتے رہیں گے. برقرار بھی رکھنا ہوگا اس کو، اور یہ ظاہر ہے کہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ ضروری اس لیے بھی ہے کیونکہ پہلے جو اتنا زیادہ مسائل ہم نے دیکھے ہیں، جس طرح سے آپ بات کر رہے تھے ان تھنک ٹینکس کی جنہوں نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ پاکستان کو کتنا اربوں کا نقصان ہوا ہے، تو اگر ہم اس طرح کے نقصان سے بچنا چاہتے ہیں، گرے لسٹ میں دوبارہ نہیں آنا چاہتے ہیں، تو اس کو سسٹین رکھنا ہوگا، اس میں اس کو برقرار رکھنا ہوگا، اس ساری چیز کو بہتری جس طرح سے ممکن ہو سکے بہتری بھی کرنا ہوگی. بہت شکریہ ڈاکٹر جمیل صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. جمیل احمد خان سابق سفیر رہے ہیں پاکستان کے لیے، پروگرام میں بات کر رہے تھے اس اہم اور بہت اچھی خبر کی پاکستان کے لیے ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے نکل جانا پاکستان کا یقیناً ایک بہت بڑی خبر ہے. اس کے لیے ان کی ٹیم جو ہے وہ وزٹ کر رہی ہوگی فیٹف کی، لیکن جو نکات تھے 34 ان تمام پر پاکستان نے عمل کر لیا ہے، یہ ان کی طرف سے اعتراف کیا گیا ہے، اور اعتراف ہی نہیں اس کو سراہا بھی گیا ہے، جو یقیناً ہم تمام پاکستانیوں کے لیے ایک بہت اچھی اور بڑی خبر ہے. اس بڑی خبر سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. خبریں اور بھی ہیں جو آپ سے شیئر کرنی ہے. آپ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. پہلی کرن کے ساتھ پاکستانیوں کے نام آگاہی کا ایک پیغام. ملک کے نامور صحافیوں اور کالم نگاروں کی بہترین ٹیم، جن کا کام خبر کو صحیح زاویے سے پرکھنا اور بہترین انداز میں قارئین کو آگاہ کرنا ہے تاکہ قارئین کریں ہر نئی صبح کا آغاز پاکستان کے بہترین اردو اخبار روزنامہ نئی بات کے ساتھ. سیاست، حکومت، معیشت، عدالت، کھیل، شوبز، عالمی منظرنامہ، ٹیکنالوجی اور دلچسپ و عجیب خبروں کے ساتھ تمام بڑے شہروں سے بیک وقت شائع ہونے والا پاکستان کا معتبر ترین اخبار روزنامہ نئی بات. آج ہی اپنے اخبار فروش سے طلب کریں.
सीनियर सहाफ़ी जाहिद फारूक मलिक की ज़ेर इदारत जुड़वा शहरों से शाया होने वाला पहला मुकम्मल मकामी अखबार रोजनामा मेट्रो वॉच कामयाबी के मुसलसल 11 साल पूरे कर रहा है। रोजनामा मेट्रो वॉच आपको न सिर्फ मकामी, सियासी, तिजारती, खेलों की खबरों से आगाह रखता है बल्कि मुल्की और बैनुल-अक़वामी खबरें भी तरजीही बुनियादों पर छापता है। आज ही अपने हॉकर से अपनी कॉपी सब्सक्राइब करवाएं, जबकि दौरे जदीद के ऐन तकाज़ों को मद्देनजर रखते हुए आप मेट्रो वॉच को यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर समेत इसकी वेबसाइट www.metrowatch.com.pk पर भी विजिट कर सकते हैं। वेलकम बैक जी। अब हमें आपसे शेयर करनी है अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जारी की गई एक नई रिपोर्ट। नाज़रीन, ये जो रिपोर्ट है इसमें ये बात सामने आई है और बड़ी अहम बात सामने आई है कि गुज़श्ता एक बरस के दौरान दुनिया भर में 10 करोड़ अफराद अपना घर बार छोड़ने पर मजबूर हुए। अक़वाम मुत्तहिदा की पनाह गज़ीनों के लिए काम करने वाली एजेंसी है UNHCR। वो ये बता रही है कि दूसरी आलमी जंग के बाद दुनिया भर में बेघर होने वाले अफराद की ये सबसे ज़्यादा तादाद है। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि 2021 के अख्ताम की अगर हम बात करते हैं तो उसके बाद देखा गया कि जिस तरह से दुनिया भर को बहुत सारे मसाइल का सामना रहा, ख़ास तौर पर जिस तरह से कोविड के हवाले से अगर हम बात करते हैं उसने दुनिया को बहुत ज़्यादा नुकसान भी पहुंचाया है और बहुत सारे मसाइल का लोगों को इसकी वजह से सामना करना पड़ा। तो उसकी वजह से भी बहुत सारे लोग जो हैं गुर्बत की वजह से अपना घर बार छोड़कर दूसरे ममालिक के अंदर जाने पर मजबूर हुए। लेकिन नाज़रीन, 10 करोड़ अफराद का अपना घर बार छोड़ देना ये एक बहुत बड़ी तादाद है और जिस तरह से ये रिपोर्ट ख़ुद कह रही है कि ऐसा सालों के बाद हुआ है। दूसरी आलमी जंग के बाद दुनिया भर में बेघर होने वाले अफराद की सबसे बड़ी तादाद है। इस रिपोर्ट में मज़ीद क्या कुछ कहा गया है, आगे रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि गुज़िश्ता एक बरस के दौरान दुनिया भर में बेघर होने वाले अफराद की तादाद 10 करोड़ से तजावुज़ कर गई है। ये तादाद दूसरी आलमी जंग के बाद दुनिया भर में बेघर होने वाले अफराद की सबसे ज्यादा है। इदारे ने अपनी ग्लोबल ट्रेंड्स रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि 1951 में मुहाजिर से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे UNHCR के क़याम के बाद से पहली बार यूक्रेन में पनाहगज़ीनों का सबसे बड़ा और तेजी से बढ़ता हुआ बहरान सामने आया है। यूक्रेन पर रूसी हमले के साथ साथ अफगानिस्तान का बहरान भी इन अहम वाक़यात में से एक है, जिसकी वजह से तकरीबन 10 करोड़ अफराद को मजबूरी में बेघर होना पड़ा। रिपोर्ट में कहा गया है कि जंग, इंसानी हुकूक और आबो हवा जैसे मसाइल की वजह से गुज़िश्ता दहाई के दौरान हर बरस इस रुझान में इजाफा होता रहा है। इदारे के मुताबिक यूक्रेन की जंग ने ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का बहरान भी पैदा कर दिया है, जो ग़रीब ममालिक में और ज्यादा लोगों को अपने घर बार छोड़ने पर मजबूर करेगा। रिपोर्ट के मुताबिक अफ्रीकी बराज़म पहले ही बरसों की खुशहाली, सैलाब और आमदन में अदम मसावात समेत दीगर मसाइल का सामना रहा है। अब ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के बढ़ते हुए बहरान ने इस खित्ते की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा कर दिया है। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि यूक्रेन, वेनेज़ुएला, म्यांमार, शाम और इसके अलावा दीगर बहरानों की वजह से सूरत हाल मजीद खराब होती जा रही है। इदारे का कहना है कि इस वक्त तमाम वसाइल यूक्रेन पर मरकूज किए जा रहे हैं, जबकि दुनिया भर में दीगर प्रोग्राम के लिए फंड्स की शदीद कमी है। इथियोपिया में तनाज़ात और अफ्रीका में खुशहाली बढ़ती जा रही है। दुनिया यूक्रेन की वजह से दूसरे बहरानों को फरामोश कर रही है। UN के हाई कमिश्नर का कहना है कि मुहाजिरीन के बहरान के हवाले से यूरोपीय यूनियन का रद्द-ए-अमल गैर मसावी रहा है। उन्होंने इस बात पर भी रोशनी डाली कि यूक्रेन के पनाहगज़ीनों का जिस अंदाज और सखावत के साथ इस्तकबाल किया गया, वैसे दूसरे ममालिक के मुहाजिरीन के साथ नहीं किया जाता। उन्होंने अपील भी की कि पनाह के मुतलाशी ऐसे तमाम अफराद के लिए इस तरह से रकम फराहम की जानी चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया है कि पनाह के मुतलाशी अफराद में इजाफे का ये रुझान उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक आलमी बरादरी तनाज़ात का हल तलाश करने के सिमत में अहम इक़दामात नहीं करती। फौरी तौर पर इक़दामात न किए गए तो आने वाले दिनों में इंसानी बहरान बढ़ता चला जाएगा। बिल्कुल जी, फौरी तौर पर इक़दामात करने की ज़रूरत है, वरना ये इंसानी बहरान बहुत ज़्यादा
बढ़ता चला जाएगा। एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है और वो है महंगाई। सिर्फ पाकिस्तान के अंदर ही नहीं ऐसा हो रहा है, दुनिया भर में महंगाई की सूरत हाल जो है वो गंभीर होती जा रही है। ताकतवर मुल्क जो हैं वो भी उनके हुक्मरान भी इसके आगे बहुत ज़्यादा बेबस दिखाई दे रहे हैं। आवाम की जेबों का भी सफाया होता दिखाई दे रहा है। बरतानिया ही की बात कर लें तो यहाँ महंगाई 40 साल की बुलंद तरीन सतह को छू रही है। माहिरीन ने मौसम गर्मा के दौरान खुराक की कीमतों में 15% तक इजाफे का खदशा जाहिर कर दिया है। नाज़रीन, बरतानिया में महंगाई की रोकथाम के लिए शरह सूद को 1% से बढ़ाकर 1.25% कर दिया गया है। बैंक ऑफ इंग्लैंड की जानिब से इसमें मुसलसल 5वीं बार इजाफा रिकॉर्ड किया गया। और अगर हम बात करें अमेरिका की तो वहाँ भी महंगाई 41 साल की बुलंद सतह पर पहुँच चुकी है। अशियाए ज़रूरिया से लेकर घर के किराए तक तमाम की तमाम जो चीज़ें हैं उनकी कीमतों में इजाफा देखा जा रहा है। फेडरल रिजर्व ने अमेरिका में तारीखी महंगाई का मुकाबला करने के लिए शरह सूद में 0.75 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा किया है और इसके बाद जो शरह सूद है वो 1.75% हो चुकी है। अमेरिका और बरतानिया के अवाम रिकॉर्ड महंगाई का किस तरह से सामना कर रहे हैं, हुक्मरान इसको लेकर क्या इकदाम कर रहे हैं, रिपोर्ट में जानते हैं। बरतानिया में महंगाई 9% के साथ 40 साल की बुलंद तरीन सतह पर है। मौजूदा महंगाई को तवानाई के बढ़ते बिल का बायस करार दिया जा रहा है। बरतानवी मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक अप्रैल से औसत घराने की बिजली गैस के बिलों में सालाना 700 पाउंड का इजाफा हुआ है। रूस यूक्रेन जंग के सबब खाने पीने की अशिया की कीमतों के अलावा ट्रांसपोर्ट और मशीनरी के अखराजात भी बढ़ गए हैं। बरतानवी कौमी इदारा शुमारियात के मुताबिक वैल्यू एडेड टैक्स की शरह वापस 20% पर आने से रेस्टोरेंट में भी अशिया महंगी हुई हैं, जिससे घरेलू बजट शदीद मुतासिर हो रहा है। बरतानिया में मौसम गर्मा के दौरान खुराक की कीमतों में 15% इजाफे का खदशा जाहिर कर दिया गया है। यूक्रेन की जंग, चीन में लॉकडाउन के बाद सप्लाई चेन मुतासिर हो रही है, जिससे गोश्त, अनाज, डेयरी, फल और सब्जियां सबसे ज्यादा मुतासिर होने का इम्कान है। बरतानवी मुआशी माहिरीन के मुताबिक आने वाले दिनों में महंगाई आवाम के लिए मजीद परेशानी का बायस बनेगी। अगर खाने का औसत बिल एक साल में 10.9% बढ़ जाता है तो 4 अफराद के खानदान को तकरीबन 1516 पाउंड सालाना जरूरत होगी। खाने के बिलों में इजाफे से घरेलू बजट पर सिर्फ दबाव बढ़ेगा। महंगाई की हालिया लहर अगले साल के वसत तक बरकरार रहेगी। दूसरे जानिब बरतानिया में महंगाई की रोकथाम के लिए शरह सूद में मुसलसल 5वीं बार इजाफा किया गया है। बैंक ऑफ इंग्लैंड की जानिब से शरह सूद को 1% से बढ़ाकर 1.25% कर दिया गया है, जो 13 साल में सबसे बुलंद सतह है। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने खबरदार किया है कि 2022 में ये शरह 11% से ज्यादा हो सकती है। तवानाई की कीमतों में इजाफे से अक्टूबर में तर्ज जिंदगी के अखराजात में 11% तक इजाफा मुतवक्के है। शरह सूद में इजाफे के बाद कर्जे लेकर घर खरीदने वालों को हर माह 16 से 25 पाउंड इजाफी अदा करना होंगे। उधर अमेरिका भी 41 साल तारीखी महंगाई का सामना कर रहा है। फेडरल रिजर्व ने महंगाई का मुकाबला करने के लिए शरह सूद में 0.75 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा किया है, जिसके बाद शरह सूद 1.75% हो गई है। माहिरीन के मुताबिक ये गुज़िश्ता 30 सालों में बढ़ाई गई सबसे ज्यादा शरह है। अमेरिका में गैस की बढ़ती हुई कीमतों और घर के किराए में इजाफे ने अफराते ज़र को 8.5% से ऊपर पहुंचा दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक मई में ऑनलाइन ग्रोसरी की खरीदारी की कीमत में पिछले साल के मुकाबले में 11.7% इजाफा हुआ है। जहां अशिया महंगी हो रही हैं वहाँ बहुत सारे ममालिक ऐसे भी हैं जहां तवानाई का बहरान पैदा हो चुका है। अभी प्रोग्राम में हम बरे आज़म ऑस्ट्रेलिया का रुख करने जा रहे हैं। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर तवानाई क्रिस बॉवेन ने रियासत न्यू साउथ वेल्स के 80 लाख से ज़ायद जो शहरी हैं उनसे एक अपील की है। अपील उन्होंने ये की है कि वो मुतवक्के तवानाई के बहरान से बचने के लिए बिजली का इस्तेमाल कम कर दें और अगर मुमकिन हो सके तो रोज़ शाम 2 घंटे के लिए अपने घरों की बत्तियाँ भी बंद कर दें। ऑस्ट्रेलिया उन चंद ममालिक में शामिल है नाजरीन जहाँ यूक्रेन जंग की वजह से तवानाई के मामलात पर बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा था और दुनिया में चूँकि ये कोयले का दूसरा बड़ा एक्सपोर्टर है और माया गैस की बात करें तो वो भी बड़ी मिकदार में बरामद करता है। मुल्क में बिजली पैदा करने के लिए भी 60% से ज़्यादा कोयला इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन गुज़श्ता 1 माह से बिजली के बहरान से ये मुल्क जो है हमें नबरदास्मा दिखाई देता है। तवानाई के मामले में खुद मुख्तार होते हुए भी क्या ऐसी वजूहात हो गई हैं कि ऑस्ट्रेलिया जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क पर बिजली के बहरान के साए मंडला रहे हैं और क्यों लोगों को यहाँ पर बत्तियाँ जो हैं वो गुल करने की हिदायत की गई है। रिपोर्ट में देखते हैं।
ऑस्ट्रेलिया जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में भी बिजली के बहरान का खतरा मुंडलाने लगा। मिल के वजीर तवानाई क्रिस बॉयल ने मुल्क की आबादी के लिहाज से सबसे बड़ी रियासत न्यू साउथ वेल्स के रहायशियों से बिजली का इस्तेमाल कम करने की फरियाद कर दी। इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर तवानाई ने अवाम पर जोर दिया कि रोजाना शाम 6 से 8 के वक्त 2 घंटे तक अपनी बत्तियां बुझा कर रखें, जबकि इस दौरान बिजली के दीगर आलात इस्तेमाल करने में भी एहतियात बरतें। ऑस्ट्रेलिया दुनिया के कोयले और माया कुदरती गैस के सबसे बड़े बरामद कुनिंदगान में से एक है, लेकिन गुज़िश्ता माह से बिजली के बहरान से नमद आजमा है। मुल्क की 3/4 बिजली कोयले से पैदा की जाती है, लेकिन हालिया हफ्तों में ऑस्ट्रेलवी कोयले की सप्लाई में रुकावट, कोयले से चलने वाले कई पावर प्लांट्स में बंदिश और तवानाई की आलमी कीमतों में इजाफे के असरात ने मुल्क में बिजली के बहरान के खतरात बढ़ा दिए हैं। बरतानवी खबर इदारे के मुताबिक रवां साल न्यू साउथ वेल्स और क्वींसलैंड की रियासतों में आने वाले शदीद सैलाबों ने कोयले की कुछ कानों को मुतासर किया था, जबकि तकनीकी मसाइल की वजह से 2 कानों की पैदावार में कमी होने की वजह से न्यू साउथ वेल्स में कोयले से बिजली पैदा करने वाले सबसे बड़े पावर स्टेशन को सप्लाई भी शदीद मुतासिर है। इन तमाम वजूहात की वजह से ऑस्ट्रेलिया की कोयले से बिजली पैदा करने की सलाहियत का तकरीबन 1/4 हिस्सा फिलहाल काम नहीं कर रहा। ऑस्ट्रेलिया यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी से ताल्लुक रखने वाली तवानाई की माहिर का कहना है कि बिजली बहरान की एक बड़ी वजह पावर स्टेशंस पर दहाइयों पुराने जनरेटर्स का इस्तेमाल है। पॉलिसी साज कई दहाइयों से उम्र रसीदा जनरेटरों के खतरात से आगाह हैं। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने भी बिजली बहरान का नोटिस लेते हुए इंदिया दिया है कि रियासती वज़ीर-ए-आज़म के साथ होने वाली मीटिंग में इस बहरान को उठाया जाएगा। रवां साल कोरोना वबा की वजह से बंद ऑस्ट्रेलवी सरहदें खुलने के बाद मुल्क में बिजली की मांग भी बढ़ी है, क्योंकि यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद रूस की तवानाई ज़राए पर लगाई गई कई पाबंदियों और आलमी सतह पर तवानाई की कीमतों में इजाफे के बाद ऑस्ट्रेलिया की मरकजी होलसेल बिजली की मार्केट ने भी बिजली के नरखों में भी इजाफा कर दिया। ऑस्ट्रेलिया में बिजली फराहम करने वाले सबसे बड़े इदारे का कहना है कि सूरत हाल का बारीकी से जायजा लिया जा रहा है और आने वाले दिनों में खराब यूनिटों की बहाली के बाद कारोबार और सारिफीन को मजीद बिजली फराहम करने के काबिल हो जाएंगे। तब तक आवाम एहतियात बरतें। तवानाई का बहरान ऑस्ट्रेलिया के अंदर किस तरह से बढ़ता जा रहा है, इसके लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, रिपोर्ट आपने देखी। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। मंडे को दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। बरतानिया से ताल्लुक रखने वाली 5 साल बच्ची ने अपनी पहली किताब शाया करके नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। बेला जे डॉर्क ने द लास्ट कैट के नाम से एक छोटी सी तस्वीरों के जरिए कहानी सुनाती किताब लिखी है। इसकी तहरीर और तस्वीर का सारा काम उन्होंने खुद किया है। ये किताब लिखते वक्त इसकी उम्र 5 वर्ष 2011 थी, जिस वजह से बेला को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की जानिब से सबसे कम उम्र मुसन्निफ का एजाज दिया गया, जिसने न सिर्फ अपनी किताब की कामयाबी से इशात कराई है, बल्कि अब तक किताब की 1000 से ज्यादा कापियां भी फरोख्त कर चुकी है। भारत की एक मुर्गी 6 घंटों के दौरान 24 अंडे देकर मकामी हलकों में तवज्जो का मरकज बन गई। रियासत केराला के गांव में पोल्ट्री माहिरीन उस वक्त हैरान रह गए जब उन्हें गांव की इस मुर्गी के बारे में पता चला। उनका कहना है कि ये गैर मामूली बात है। 6 घंटों में 24 अंडे देने वाली मुर्गी की खबर जंगल में आग की तरह फैली। मकामी अफराद का कहना है कि उनके गाँव की मुर्गी अब एक मशहूर स्टार बन चुकी है। न सिर्फ भारत बल्कि दुनिया भर में इस अनोखी मुर्गी के चर्चे हैं। बरतानवी शहरी ने अपने पसंदीदा जूतों का टैटू अपने पांव पर बनवा लिया। ये अनोखा टैटू बनाने वाले टैटू आर्टिस्ट ने अपने सारिफ की तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर की हैं, जिसके खूब चर्चे हो रहे हैं। टैटू आर्टिस्ट का कहना है कि इनका क्लाइंट हर चंद महीने बाद नए जूते लेने से तंग आ चुका था, इसलिए उसने अपने पैरों पर ही जूते बनवाने का फैसला कर लिया। जूते नुमा टैटू बनाने में तकरीबन 10 घंटे लगे। ये इतनी सफाई से बनाए गए हैं कि बिल्कुल असली जूतों की तरह नजर आ रहे हैं। फ्रांसीसी लग्जरी ब्रांड ने इंसानों के जज्बाती रद्द-ए-अमल की बुनियाद पर उनके लिए बेहतरीन परफ्यूम्स के इंतखाब के लिए एक नई टेक्नोलॉजी का पहला कामयाब तजर्बा कर लिया। इस तजर्बे की नकाब कुशाई पेरिस में एक टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस में की गई, जहां बड़ी तादाद में आम अफराद इस तजर्बे का हिस्सा बनने के लिए पहुंचे। इन अफराद से तफसीलात ली गई कि वो किन अकसाम की खुशबू पसंद करते हैं, कैसी खुशबू उन्हें सुकून देती है और कैसी खुशबू उन्हें बुरी लगती है। जिसके बाद मल्टी सेंसर और जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से उन अफराद के लिए परफ्यूम की सिफारिशात तैयार की गयी।
सार्फिन का कहना है कि मार्केट में हजारों तरह के प्रोडक्ट्स मौजूद हैं। ऐसे में ये टेक्नोलॉजी सार्फिन को खरीदारी के फैसले में आसानी फराहम कर सकती है। जर्मनी में 5 साल बाद कंटेम्प्रेरी आर्ट की सबसे बड़ी नुमाइश का आगाज कल से होने जा रहा है। इन नुमाइश में 1500 से ज्यादा बैनुल अक़वामी आर्टिस्ट अपने फन की नुमाइश करेंगे। ये नुमाइश आर्ट गैलरी के साथ साथ खुले आसमान के नीचे भी की जाएगी। इस बावकार नुमाइश का बाकायदा आगाज 1955 में हुआ था, जिसके बाद से ये यूरोप की बड़ी आर्ट नुमाइशों में से एक मानी जाती है। जर्मन सदर फ्रैंक वाल्टर इस नुमाइश का बाज़ाब्ता आगाज करेंगे।